अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। दरियाए सिंध के पानी का मसला, आफाक अहमद साहब का सिंधी वकला के कैंप में जाकर टोपी और अजरक पहनना, महाजिर कौमियत मतरूका सिंध, ये एक दूसरे से मत्तसिल और जुड़े हुए हैं। इस पर हम बात करेंगे। तो सबसे पहले तो हम हिमायत करते हैं जो एहतजाज हो रहा है दरियाए सिंध के हवाले से, और आफाक अहमद साहब का उस कैंप में जाना वो खुश आइंद है, अच्छी बात है और ऐसा ही होना चाहिए। हम एक सूबे में रहते हैं और इस सूबे में जो भी मसाइल हैं उनमें एक दूसरे का साथ दिया जाना ज़रूरी है, मगर कुछ सवालात उठते हैं और इन सवालात का किया जाना भी बहुत ज़रूरी है। क्या हमारे सिंधी बोलने वाले दोस्तों ने महाजिर कौमियत को तस्लीम कर लिया है? ये एक बहुत बड़ा सवाल है। क्या मतरूका सिंध, जो बिलाशुबा महाजिरों की आइनी, कानूनी, शरई, अखलाकी हर लिहाज से ज़मीन है और महाजिर उसका वारिस होने की बुनियाद पर ऐसा ही मालिक ज़मीन है जैसे कोई दीगर कौमियत, क्या महाजिर क़यादतें इस हकीकत से अपने अवाम को, अपने कारकुनान को आगाह करती हैं? और नहीं करती हैं तो क्यों नहीं करती हैं? आफाक अहमद साहब गुज़िश्ता 35 साल से जनूबी सिंध सूबे की बात कर रहे हैं। मेरा उनसे सवाल है कि जब वो वकला के कैंप में गए हैं और जब गिरफ्तारी के बाद वो बाहर आए हैं और उन्होंने ये टोपी, जिसको अफगानी भी पहनते हैं, बलोच भी पहनते हैं और सिंधी उसे अपनी सिंधी टोपी कहते हैं, क्या वो टोपी पहनने के बाद भी सिंध की तकसीम पर अमल पैरा है? चूँकि वकला जो है वो कानून समझते हैं और उन वकला ने उनको खुशामदीद कहा है और उनको टोपी और अजरक पहनाई है। तो मेरा ये सवाल है, क्या उन्होंने जनूबी सिंध सूबे का मुतालबा ख़त्म कर दिया है या बाकी है? साथ साथ वो मतरूका सिंध की बात क्यों नहीं करते? क्या महाजिर झंडा बुलंद रखकर महाजिर कौमियत की जो बुनियादी 3 चीज़ों में से 2 को गायब है उनके सामने, एक तो ज़मीन और दूसरा महाजिर सकाफत यानी महाजिर लिबास, पजामा कुर्ता आफाक अहमद साहब पहनना अपनी तौहीन समझते हैं। मगर ये जो एक बार अभी वो धमकी देकर जेल में गए और जेल से फौरी बाहर आए हैं और अचानक वो एक बड़े लीडर के तौर पर सामने आ रहे हैं और उनकी सारी सियासी सरगर्मियां बता रही हैं कि वो फाल किरदार अदा करने जा रहे हैं, सवाल ये पैदा होता है कि वो डंपर में हलाक होने वालों के घरों पे तो गए, उन शहीदों के वर्सा से तो मिले, वकला की जो तहरीक है उसके कैंप में तो पहुंचे, मगर 5 साल से लाड़ी कोरंगी इंडस्ट्रियल एरिया में सिंधी बोलने वाले दहशतगर्द, लैंड ग्रैबर जुल्म और सितम कर रहे हैं। आफाक अहमद साहब उनके घरों में क्यों नहीं पहुंचे? अखलाक सोनी जब उनकी दाद रसी को पहुंचे थे तो उन पर जबरदस्त हमला हुआ था, उन्हें जख्मी किया गया था। आफाक अहमद साहब आज तक अखलाक सोनी के इयादत को नहीं गए, उनसे मुलाकात को नहीं गए। क्यों नहीं गए? वकला के पास तो पहुंच गए। यानी दूसरी कौम के लोगों की खुशामद क्या अच्छी चीज है? क्या टोपी और अजरक पहनकर पजामे कुर्ते से नफरत करने वाला क्या महाजिर क़यादत का अहल होगा? ये तो कौम बताएगी, कौम को फैसला करना है। मगर कौम भी अपनी ज़मीन से ना सिर्फ ये कि गाफिल है, बल्कि अक्सर उस पर वो बहस करते हैं कि जो महाजिर कौम का दुश्मन भी नहीं करता। सवाल ये पैदा होता है कि महाजिर कौम कब अपनी ज़मीन की बात करना शुरू करेगी? क्या महाजिर कौम को लगता है कि दरियाए सिंध के पानी में कमी पर मुजाहरा करने वाले कभी उनके शहर के मसाइल में दिलचस्पी लेंगे? आज तक तो नहीं ली है। महाजिर कौम की तालीम छीन ली गई, नौकरियां छीन ली गई,
پانی کی پائپ لائنیں کھود دی گئیں، سڑکیں کھود دی گئیں، کراچی شہر کو کچرے سے بھر دیا گیا، اور یہ سب پنجاب نے نہیں کیا ہے، یہ سب جو ہے سندھ حکومت نے کیا ہے۔ اور سندھی بولنے والے، وہ چاہے کسی پارٹی کے ہوں، تنظیم کے ہوں، وہ انہوں نے پیپلز پارٹی کے ان اقدامات کی کبھی مذمت کی نہیں کی ہے۔ اگر کی ہے تو بتا دیجئے۔ دریائے سندھ پہ جو پانی پہ جو کنال بن رہی ہیں وہ بھی بھٹو کی کارروائی ہے۔ میں پہلے بتا چکا ہوں کل کہ پنجاب کے 3 دریا انڈیا کو دینے والا بھی بھٹو تھا، تو پنجاب کو گالی دینے والے اور مہاجروں کے شہر پر اس پہ حملے کرنے والے بھٹو خاندان کے مظالم پر چپ رہنے والے مہاجر ان پر کیسے اعتبار کریں گے؟ کیا انہوں نے مہاجر قومیت کو تسلیم کیا؟ کیا کراچی تک کشمور جو ہے مہاجروں کی متروکہ سندھ زمین پر ان کا استحقاق مانا؟ جان لیجئے، مہاجروں کی زمین متروکہ سندھ پر استحقاق ان کا نہ ماننا دراصل اس بات کا اندیہ ہے کہ یہ نسل پرست ہیں، اور یہ کبھی بھی مہاجر کو اپنا بھائی دل سے تسلیم نہیں کریں گے۔ سندھ پر مہاجروں کا ہمیشہ دوسرے یا تیسرے شہری کا سلوک کیا جائے گا، ان کو استعمال کیا جائے گا، ان کو بلیک میل کیا جائے گا، ان کو دھمکی دی جائے گی، مگر ان کا حق تسلیم نہیں کیا جائے گا۔ کیوں یہ مہاجروں پر پناہ دینے کا احسان جتانا چاہتے ہیں؟ کیوں احسان کا ٹوکرا رکھنا چاہتے ہیں؟ مہاجر قیادتیں اس احسان کے جھوٹ کا پردہ چاک کیوں نہیں کرتی ہیں؟ یہ سارے سوالیہ نشان ہیں۔ مہاجر قوم کو سوچنا ہوگا، آفاق احمد سے سوال کرنے ہوں گے، متحدہ قومی موومنٹ سوال کرنے ہوں گے، اور یہ طے کرنا ہوگا کہ وہ اس کھلنڈرے تماشا لگانے والے مداری گورنر کے ساتھ چلتے رہیں گے کہ جس کا کام صرف جو ہے شعبدے بازی کرنا ہے اور کچھ نہیں کرنا، یا بھکاریوں کے کیمپ لگا کر ان کو کھانے کھلاتے رہیں گے، یا افطاریاں کر کر کے جو ہے قرندازیاں کر کے خوش ہوتے رہیں گے، کرکٹ میچ کراتے رہیں گے، مشاعرے کرتے رہیں گے، یا کبھی نظریاتی فکر بھی کریں گے، کبھی شعور کا مظاہرہ کرتے ہوئے سوچنے کی کوشش کریں گے ہمارا مستقبل کیا ہے۔ میں بتا دوں، جو آپ کی روش ہے، آپ کا مستقبل یا تو ٹیکس دینے والا ہاری بنے رہنا ہے جو آپ بن چکے ہیں اب تک۔ آپ پانڈا ایکسپریس کی موٹر سائیکلیں چلاتے رہیں گے، آپ جو ہے گھٹیا گھٹیا جابز کرتے رہیں گے، اور سندھ کا نسل پرست آپ پر حکمرانی کرے گا، جو کر رہا ہے آج بھی۔ یہی آپ کا مستقبل رہے گا، اور آپ جو ہے اپنے اپنے لیڈروں کی خوشامد کرتے رہیں گے، اور یہ لیڈر آپ کے آبادی کی بنیاد پر چند سیٹیں لے کر آپ کا سودا کرتے رہیں گے، یا پھر آپ شعور کا مظاہرہ کر کے جاگیں گے۔ اور ایک اور چیز ہے، اگر پاکستان کو خدا نخواستہ کچھ ہوا تو یہ جو نسل پرست ہے یہ آپ کو روہنگیا بنا دے گا، اور روہنگیا بننے سے رکنے کے لیے اور سندھ کا 30 درجے کا شہری بننے سے رکنے کے لیے آپ کو اپنی زمین کی بات کرنی ہوگی، سوال کرنے ہوں گے، سوالوں کے جواب تلاش کرنے ہوں گے، سنجیدگی اختیار کرنی ہوگی، شعور کا مظاہرہ کرنا ہوگا، اور اگر نہیں کریں گے آپ کا حشر دنیا کی بدترین قوموں کی طرح سے ہوگا۔ اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔